बहन और भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। आपका मेज़बान वही जी आपसे मुखातिब है। खैरियत मौजूद, खैरियत मतलूब। शेख अबू नसर अपने वालिद की सनद से, याह्या बिन सईद से, वो अरवा से और वो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रवायत करते हैं। वो फरमाती हैं कि निस्फ़ शुबान की रात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी चादर से खिसक गए। अल्लाह की कसम, मेरी चादर रेशम की, खालिस रेशम की, कतान की, खिज की या ऊन की नहीं थी। रावी कहता है सुबहान अल्लाह। फिर वो किस चीज़ की थी? फरमाया इसका ताना बकरी के बालों का था और बाना ऊँट के बालों का। मुझे गुमान हुआ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी किसी दूसरी बीवी के पास तशरीफ ले गए हैं। मैंने आपको तलाश किया तो मेरे हाथ आपके पांव मुबारक पर लगे और आप सजदा रेज़ होकर ये दुआ पढ़ रहे थे जिसे मैंने याद कर लिया। या अल्लाह, मेरा जिस्म और दिल तेरे लिए सजदा करते हैं। मेरा दिल तुझ पर ईमान लाया। मैं तेरी नेमतों का शुक्र अदा करता हूँ, अपने गुनाहों का इतराफ़ करता हूँ। मैंने अपने नफ्स पर जुल्म किया है, लिहाजा तू मुझे बख्श दे। मैं तेरे अज़ाब से बचता हुआ तेरी पनाह ढूंढता हूँ। तेरे गज़ब से बचने के लिए तेरी रज़ा का तालिब हूँ। तेरे अज़ाब से बेखौफ होने के लिए तुझ ही से सवाल करता हूँ। तेरी हम्दो सना न काबिले बयां है, सिर्फ तू ही अपनी हम्दो सना कर सकता है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात भर क़याम व क़ऊद की हालत में यही दुआ पढ़ते रहे, हत्ता कि आपके पाँव मुबारक सूज गए। मैंने उन्हें दबाते हुए अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे वालिदैन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान हों। क्या अल्लाह ताला ने आपके साबिक़ा व आइंदा तमाम गुनाह माफ़ नहीं कर दिए? क्या आप पर अल्लाह ने ये इनाम और ये एहसान नहीं किया? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, तो क्या मैं अल्लाह के इनामात का शुक्र अदा करने वाला बंदा ना बनूं? तुम्हें इस रात के मुतालिक इल्म है? पूछा, वो क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस रात साल भर के पैदा होने वालों और मरने वालों के नाम नोट कर लिए जाते हैं। लोगों का रिज़्क नाज़िल होता है और उनके अमाल अल्लाह के हजूर पेश किए जाते हैं। मैंने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या लोग सिर्फ अल्लाह की रहमत ही से जन्नत में जा सकते हैं? फरमाया, हाँ। पूछा, आप भी? फरमाया, हाँ, मैं भी उस वक्त तक जन्नत में नहीं जा सकता जब तक कि अल्लाह ताला मुझे अपनी रहमत से ना ढांप ले। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्ते मुबारक अपने सर और चेहरे पर फेर लिए। हमें शेख अबू नसर अपने वालिद से, वो मोहम्मद बिन अहमद से, वो अब्दुल्ला बिन मोहम्मद से, वो अबुल अब्बास और इब्राहीम बिन मोहम्मद से, वो अबू आमर दमिश्की से, वो वलीद बिन मुस्लिम से, वो हशाम बिन गार और सुलेमान बिन मुस्लिम वगैरह से, वो मकबूल और वो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रवायत बयान करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से पूछा, आयशा, वो बाबरकत रात कौन सी है? बोली, अल्लाह और इसका रसूल बेहतर जानता है। फरमाया, वो निस्फ़ शबान की रात है। इसमें दुनिया और दुनिया वालों के अमाल अल्लाह के हजूर पेश होते हैं। इस रात अल्लाह ताला कबीला गनम की बकरियों के बालों की तादाद के बराबर लोगों को जहन्नम से आज़ाद फरमाते हैं।
کیا تم اس رات مجھے عبادت کی اجازت نہیں دیتی؟ میں نے کہا ضرور۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز پڑھی، ہلکا قیام کیا، اس میں سورہ فاتحہ اور ایک چھوٹی سورت پڑھی، پھر رات کے ایک حصے تک سجدہ ریز پڑے رہے۔ اس کے بعد دوسری رکعت میں اسی طرح قیام وغیرہ کر کے سجدہ ریز ہو گئے اور فجر تک حالت سجدہ میں رہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں، میں آپ کو دیکھ رہی تھی، میں نے سوچا کہیں آپ کی روح مبارک تو قبض نہیں ہو گئی۔ جب کافی دیر ہو گئی تو میں نے قریب ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاؤں کے تلوے مبارک چھوئے تو آپ نے حرکت کی اور سجدے میں یہ دعا پڑھ رہے تھے، یا اللہ، میں تیری معافی کے ذریعے تیرے عذاب سے، تیری رضا کے ساتھ تیرے غضب سے اور تیرے واسطے سے تیرے عذاب سے پناہ مانگتا ہوں۔ تیری حمد و ثنا جلیل القدر ہے، میں تیری مکمل تعریف کرنے سے قاصر ہوں، جس طرح کہ تو نے خود اپنی تعریف کی ہے۔ میں نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آج رات میں نے ایسا ذکر سنا ہے جو پہلے کبھی نہیں سنا تھا۔ فرمایا، کیا تمہیں اس کا علم ہو گیا ہے؟ میں نے کہا، جی ہاں۔ فرمایا، یہ دعا یاد کر لو اور دوسروں کو بھی یاد کرا دو، کیونکہ جبرائیل علیہ السلام نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں یہ دعا سجدے میں پڑھا کروں۔ ہم ابو نصر نے اپنے والد کی سند سے عبداللہ بن محمد سے، انہوں نے اسحاق بن احمد فارسی سے، انہوں نے احمد بن صبا سے، انہوں نے یزید بن ہارون سے، انہوں نے حجاز بن ارطا سے، انہوں نے یحییٰ بن ابن کثیر سے، انہوں نے عروہ سے، انہوں نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت بیان کی کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ ایک رات میں نے اپنے کمرے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گم پایا تو آپ کی تلاش میں نکلی۔ میں نے آپ کو بقیع قبرستان میں دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آسمان کی طرف سر مبارک اٹھائے ہوئے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تمہیں یہ اندیشہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول تم پر ظلم کرے گا؟ میں نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرا گمان تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی کسی بیوی کے پاس تشریف لے گئے ہوں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نفس شبان کی رات آسمان دنیا پر نزول فرماتے ہیں اور قبیلہ بنو کلب کی بکریوں کے بالوں کی تعداد کے برابر لوگوں کو جہنم سے آزادی بخش دیتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام اکرمہ اس آیت مبارکہ کی تفسیر میں فرماتے ہیں کہ اس رات سے مراد نفس شبان کی رات ہے، جس میں اللہ تعالیٰ سال بھر کے معاملات کی تدبیر فرماتے ہیں، مرنے والوں اور بیت اللہ کا حج کرنے والوں کے نام لکھواتے ہیں، اور ان فیصلوں میں پھر کوئی کمی بیشی نہیں ہوتی۔ حکیم بن کسیان فرماتے ہیں کہ نفس شبان کی رات اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، پھر جسے چاہتے ہیں اسے اگلے سال اسی رات تک گناہوں سے پاک کر دیتے ہیں۔ عطا بن یسار فرماتے ہیں کہ نفس شبان کی رات سال بھر کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں، انسان سفر کے لیے نکلتا ہے، حالانکہ اس کا نام مرنے والوں کی فہرست میں ہوتا ہے، وہ شادی کرتا ہے حالانکہ وہ مرنے والا ہے۔ بہنوں بھائیوں، اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل اسلام ٹی وی بائی وحید جی پر نئے آئے ہیں تو ہم آپ سے ملتمس ہیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کر لیں، آل کو چیک ان کر لیں، ہماری ویڈیوز کو اپنے حلقہ احباب میں شیئر کریں۔